व्लादिवोस्तोक सिटी जो एरिया है वो रशिया का है और वहाँ पर इंडिया एक सैटेलाइट सिटी बनाने का उसने इंटरेस्ट शो किया है और अब वहाँ पर वो एक सैटेलाइट सिटी बनाएगा। मेड इन इंडिया की बनी हुई सैटेलाइट सिटी बनाने वाला है अपनी फार एक्ट ईस्ट पॉलिसी के तहत। आपने बात की सैटेलाइट टाउन, वो बड़ी अच्छी बात, उसकी मैं तारीफ करता हूँ इंडिया की भी और रशिया की भी, कि वो आपस में मिलकर अपनी कौम को सर्व कर रहे हैं। पाकिस्तान के एक यहूदी मज़हब से ताल्लुक़ रखने वाले ताजिर ने मुत्तहिदा अरब इमारात के ज़रिए इसराइल को खुश्क मेवे, खजूरें, इस तरह की चीज़ें बरामद की हैं और अमेरिका की जो यहूदियों की तंजीम है ज्यूश कांग्रेस, उसने उस पर बहुत खुशी का इजहार किया है। आज की खबरें कल देखें, पाकिस्तान और इसराइल की तिजारत, और ये अमेरिकन जो कांग्रेस है, ज्यूश कांग्रेस, यहूदी कॉन्फ्रेंस, उन्होंने खुद जारी किया कि तिजारत सर्कुलर है पूरा। पाकिस्तानी कौम इस टाइम टोटली भिखारी बन के रहेगी, फकीर के तौर पे बन के रहेगी। हमारी हुकूमतों ने हमारा ये हाल कर दिया हुआ है। इसराइल वाले तो बड़े खुश हैं, वो कहते हैं कि हम तो डायरेक्ट पाकिस्तान के बैंकों से लेन देन भी कर सकते हैं, डायरेक्ट रकूम भी भेज सकते हैं। अब इसराइल का ये बुत इन्होंने इसीलिए तोड़ा पाकिस्तान में, ताकि पाकिस्तान में कभी दोबारा कोई कश्मीर की बात ना कर सके। देखिए आगे चल के मैं भी बताता हूँ जो एयरपोर्ट इन्होंने हिंदुस्तानियों को क्यों दिए हैं। आप देख लें, कश्मीर की बात पाकिस्तान में अब कोई नहीं करता बिल्कुल भी, क्योंकि पाकिस्तान को इन्होंने कश्मीर बनाया और वो भी मकबूजा। जहाज बनाने का क्या फायदा जब 3 एयरपोर्ट्स को ही गिरवे रखवाने का जो है वो दावा कर दिया गया है। देखिए कमाई का सबसे बड़ा जरिया एयरपोर्ट साहब के इन्होंने ऐसी कंपनी को दिए कि जहां मालिकान सारे एयरपोर्ट यूनियन अभी इसमें खुद बात कर चुके सारी, कि लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा के तीनों एयरपोर्ट सिंगापुर की जिस कंपनी को दिए वो मालिकान सारे हिंदुस्तानी। आज की खबरें कल देखें, पाकिस्तान और इसराइल की तिजारत, और ये अमेरिकन जो कांग्रेस है, ज्यूश कांग्रेस, यहूदी कॉन्फ्रेंस, उन्होंने खुद जारी किया कि तिजारत सर्कुलर है पूरा, कि लोगों को इकट्ठा करने के लिए इसराइल, पाकिस्तान और अरब अमारात। पाकिस्तानी यहूदी बिजनेसमैन फैसल बिन खालिद नाम है उसका, वैसे नाम उसने अपना थोड़ा चेंज किया ऑफिशियल। वो कराची में बहुत बड़ी तिजारत की हब है, वहाँ इसराइल के तिजारती लोग जो यरूशलेम और वफ़ा पे, वहाँ पे उनकी कोई फूड इंडस्ट्री, उस एरिए को, जिस तरह मुसलमान हम हलाल खाते हैं उस तरह यहूदी कोशर खाते हैं, उनकी भी कुछ शराइत है ज़बा करने की, वो बड़ी लंबी तफसील है, उस पर फिर कभी। लेकिन मसनूआत जो पाकिस्तान की हैं वो यरूशलेम के बाज़ार में, वहाँ वो वीडियो भी उसने लगाई, को पता नहीं 5 मिलियन लोग देख भी चुके हैं। और अरब अमारात इसमें पूरी फैसिलिटेशन दे रहा है, 96% टैरिफ, टैक्सेस, मुआवजे सब ख़त्म। तो ज़ाहिर है अब अरब अमारात का इसमें क्या हाथ हो सकता है। आपको पिछली सारी वीडियो अगर मेरी देखी हूँ, ये 18 साल से काम हो रहा था इस पर, किसी हुकूमत की जरूरत नहीं थी इंपोर्ट लाइसेंस जारी करें, इनके साथ मामलात को बना सकें। लेकिन जिस तरह इमरान खान ने आकर रोका था, इमरान खान को हटाना बड़ा ज़रूरी था। ये जनरल आसिम, जनरल बाजवा, ये सारे लोग, शहबाज शरीफ, फजल रहमान, उद्दीन के ठेकेदार, ये वो सब, इन्होंने इसराइल को पाकिस्तान में शजर ममनुआ बनाया हुआ था, इमरान खान को यहूदी एजेंट भी बनाया हुआ था। अब यहूदी लॉबी से पैसे, हालांकि शहबाज शरीफ की खुद मुलाकात उन यहूदियों से हुई जो दुनिया में IMF के साथ पैरेलल बैंकिंग दुनिया में कर रहे हैं इतने हाई लेवल पे, वो मैं तफसील बता चुका हूँ पिछले व्लॉग्स में। अब इसराइल का ये बुत इन्होंने इसीलिए तोड़ा पाकिस्तान में, ताकि पाकिस्तान में कभी दोबारा कोई कश्मीर की बात ना कर सके। देखिए आगे चल के मैं भी बताता हूँ जो एयरपोर्ट इन्होंने हिंदुस्तानियों को क्यों दिए हैं। आप देख लें, कश्मीर की बात पाकिस्तान में अब कोई नहीं करता बिल्कुल भी, क्योंकि पाकिस्तान को इन्होंने कश्मीर बनाया और वो भी मकबूजा, कि एक तरफ फौजी इस्टेब्लिशमेंट, शहबाज शरीफ की हुकूमत और ये सारे मिलकर अदलिया और इमरान खान को कंट्रोल करने में, दूसरी तरफ ये वारदात इनकी देखें कि इंटरनेशनल एयरपोर्ट एसोसिएशन जो है पाकिस्तान में, ITAI, उसने कहा था कि गैर मुल्की जो एयरलाइंस हैं उन्हें अगर आपने नकद ना दिया तो पाकिस्तान में ऑपरेशन बंद हो जाएगा। अब जनवरी में जो गैर मुल्की एयरलाइंस आती हैं पाकिस्तान, उन्हें $290 मिलियन देने थे, नहीं दे सके, हालात ऐसे थे। तो इन्होंने अपने जो जहाज़ हैं, वो कीमती जहाज़ जो है वो तकरीबन 28 गैर मुल्की एयरलाइन पाकिस्तान में आती है, याद रखिएगा। टैक्स और अदायगियाँ ना करने की वजह से अब हुआ ये कि वर्जिन एयरलाइंस ख़त्म होगी, बाकी सारी यूरोपियन परवाज़ें मुअत्तल होगी, सारी की सारी एयरलाइंस पाकिस्तान में। इन्होंने पहले वो सारे ऑपरेशन बंद कराए। कितने जालिम लोग हैं ये, इन्होंने PIA को तबाह किया, ये सारे का सारा सिस्टम पहले बर्बाद किया ताकि एयरपोर्ट और उसकी ज़मीन प्राइवेट सेक्टर को, वर्ल्ड बैंक के ग्रुप को दे सकें। जुल्म देखें ज़रा, बड़ा खुफिया मुआहदा रखा गया, कोई तफसील नहीं। लेकिन अब वो जब मालूमात सामने नहीं, पता चला उसके पीछे मालिकान कौन निकले। देखिए कमाई का सबसे बड़ा जरिया एयरपोर्ट साहब के इन्होंने ऐसी कंपनी को दिए कि जहां मालिकान सारे, एयरपोर्ट यूनियन अभी इसमें खुद बात कर चुके सारी, कि लाहौर, इस्लामाबाद, कोयटा के तीनों एयरपोर्ट सिंगापुर की जिस कंपनी को दिए वो मालिकान सारे हिंदुस्तानी। उनका सिक्योरिटी किधर गई, दिफा किधर गया, वो सारे ड्रामे सब के सब ख़त्म।
اسرائیل والے ختم، ہندوستان والے ختم. جب نواز شریف فوج کے ساتھ مخالفت ہو، سجن سندال افغانستان سے اسکریپ کا مال لے کے جا رہا ہو، اسے آرمی اور ان کے درمیان یہی مسئلہ تھا نا، اسے روکا جا رہا ہو. آج ایئرپورٹس ان کی دوبارہ حکومت آئی ہے، یہ چلے گئے، اسرائیل آیا ادھر چلے گئی. اصل جھگڑا دیکھیں، مریم نواز کا ہندوستان سے وہاں پلانٹ آ سکتا ہے، ایئرپورٹ ہندوستان کے لوگوں کو سنگاپور کے دے سکتے ہیں. نواز شریف کی ساری واردات کے کھانے مکمل کرنے ہیں. اسرائیل کے 3 تاجر پاکستان کے وزٹ میں، کوئی خطرہ نہیں انہیں. مطلب دیکھیں کس طرح کی تجارت کریں گے، کس طرح ویزا ملا، کہاں رہے، کسی کو پتہ ہی نہیں ہے. اسی طرح کشمیر پہ موقف انہوں نے جس طرح بدلا، بہانہ عمران خان نے بیچ دیا جی، بیچ دیا. اب اصل واردات اب سمجھ آ رہی ہے، ایٹمی ہتھیار اسی طرح بک جائیں گے. یہ ساری باتیں اس طرف جا رہی ہیں. آج تو دیکھیں حالت یہ ہے کہ فلسطین کے لوگ ہم پر رحم کر رہے ہیں کہ یار ہماری کم از کم لڑائی مسلمانوں کے ساتھ تو نہیں، آپ کا تو مسئلہ آپس کا جو مسلمان لڑ رہے ہیں. فلسطین کے لوگوں میں صحیح بتا رہا ہوں یہ آپ سے، وہ ترس کھا رہے ہیں ہم پر کہ آپ مقبوضہ ہیں. اس وقت کراچی میں 3 بچوں سمیت 11 لوگ حادثے میں گئے. یہ سرخے جماعتیے لبرل اس حکومت کا دفاع کرتے رہے. اور وہ جیسا میں نے آپ کو بتایا کہ ولادی ووستوک میں ایک سیٹلائٹ سٹی بنانا چاہتے ہیں. اب دیکھیں ہمارا جو اتحاد ہو رہا ہے نا، یہ اب دیکھیں فرق، سیٹلائٹ سٹی وہ بات جو ہے نا وہ کرتے ہیں سائنس اور ٹیکنالوجی کے بغیر بات ہی نہیں کرتے وہ انڈیا والے. وہ یہ اسلحے اور یہ تو ان کا چل ہی رہا ہے، وہ رشیا سے کتنی بڑی تعداد میں لے رہے ہیں وہ سب معلوم ہے، اس کے اوپر ساری رپورٹس ہم بات کرتے رہے. لیکن وہ رشیا کے ساتھ تو ان کے یعنی ڈیکیڈ سے ہیں، ان کی تو آلریڈی ہم یہ کہیں گے تو چائنا کے ساتھ بھی ہمارے ایگزیکٹلی سیم سچویشن ہے. ان کی رشیا کے ساتھ، ہماری چائنا کے ساتھ. یہ الگ بات ہے کہ ان کی رشیا کے ساتھ اپنے بلبوتے پہ ہے، وہ اپنے پاؤں پر کھڑے ہیں، ان کے پاس پیسہ ہے، وہ 5th لارجسٹ اکانومی ہے اور ساتھ میں وہ جو ہے وہ پیسہ خرچ کرتے ہیں. انہوں نے تو ابھی جو ایک ایئر پلینس کا سودا کیا اس میں امریکہ میں ملینز جابس کریٹ کر دی ہیں، وہ تو دوسروں کے لیے کر رہے ہیں. ہمارا یہ تو فرق ہے، ہم تو مان رہے ہیں. تو اس میں یہ ہوگا کہ چائنا جو ہمیں کہتا ہے وہ ہمیں ماننا پڑتا ہے. اب آگے بھی جب ہم اس کے اوپر ریلائی کریں گے تو چائنا جو ہمیں کہے گا ہمیں ماننا پڑے گا. جبکہ رشیا اور انڈیا کا جو ریلیشن ہے وہ اس سے ڈیفرنٹ ہے، وہ اس سے مختلف ہے. وہ یہ ہے کہ اس نے تو جو یہ G20 کی یہ کون سی سمٹ ابھی کچھ عرصہ پہلے جو ہوئی ہے اس کے دوران یہ بات کہی گئی تھی نا، یوکرین وار پر رشیا کا ساتھ نہیں دیا تھا انہوں نے. یعنی انہوں نے کہا تھا کہ یہ ایرا جو ہے یہ جنگ کا نہیں ہے. رشیا اس کے اوپر ناراض ہو سکتا تھا کہ آپ نے، لیکن اس سے یہ پتہ چلتا ہے کہ وہ اپنا سٹینس رکھیں گے. رشیا سے وہ ظاہر ہے سیٹلائٹ سٹی بنانے کی جو بات ہو رہی ہے ایک بہت بڑا منصوبہ ہے اور اس سے وہ بہت انڈیا آگے جائے گا سیٹلائٹ سٹی بنا کر رشیا کے ولادی ووستوک سٹی میں. اس کی ایک اور اہمیت یہ ہے کہ جو ولادی ووستوک ہے اس کے بارے میں چائنا یہ کہتا ہے ایتے ساڈا ہے، یہ تو ہمارا ہے. رشیا کو یہ کہتا ہے چائنا. تو انڈیا نے وہی پارٹ ڈھونڈا ہے، وہی سٹی ڈھونڈا ہے رشیا کا ایریا جہاں پر اس نے سیٹلائٹ سٹی بنانے کی بات کی ہے، جس کے اوپر چائنا اپنا جو ہے وہ کہتا ہے کہ ہمارا قبضہ ہونا چاہیے کیونکہ یہ تو ہمارا ایریا ہے. تو دیکھ لیں یہ وہاں پہ ہٹ کیا نا، جیسے کہ ابھی اروناچل میں ایک ہوئی تھی سمٹ، ایک میٹنگ، وہاں پہ وہ نہیں آئے. خیر اس کے بعد بھی انہوں نے دیکھا کہ لیکن وہاں پہ رکھنے کی یہی نظر آ رہی ہے کہ وہ ایسی جگہ پر ہٹ کرو کہ ذرا مزہ آئے ان کو وغیرہ وغیرہ. اس طرح کی چیزیں تو چلتی ہیں نا. پھر اس طرح تو ہوتا ہے، اس طرح کے کاموں میں کیوں اداس پھرتے ہو. سردیوں کی شاموں میں کوٹ ہم نے اسی لیے پہنا ہوا ہے کہ سردی ہو چکی ہے کیونکہ بارش پورا دن ہوتی رہی.